वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, मार्च 2025 का महीना बुर्जे असद के लिए कैसा रहेगा? क्या नए मौक़े मिलेंगे या चैलेंजेस आएंगे? क्या आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में नए रंग भरेंगे या कुछ नए मसाइल सामने आएंगे? और पैसा क्या इस महीने बरसेगा या बजट थोड़ा तंग रहने वाला है? ये हम सब कुछ आपको बताएंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके कैरियर की। तो आपके कैरियर के घर का मालिक इस माह 8वें घर में बुलंदी की हालत में होगा, जो इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि आपको इस माह कामयाबी मिलने की अच्छी उम्मीदें हैं। लेकिन इस कामयाबी के हसूल के लिए आपको सख्त मेहनत करना पड़ सकती है, या आप यूँ कह सकते हैं कि इस माह आपको काम की जगह पर पिछले महीने के मुकाबले ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकती है, लेकिन आपको अपनी मेहनत का समर ज़रूर मिलेगा। अगर हम कारोबार से मुतल्लिक मामलात के बारे में बात करें तो इस माह सूरत हाल अच्छी रहेगी। इस महीने में ख़तरात मोल लेने से गुरेज़ करें। आपके मुनाफे के घर का मालिक होने की वजह से अतारद, जो कि कारोबार का आमिल है, 8वें घर में निचली हालत में रहेगा। ये हालात मुनाफे की राह में किसी न किसी रुकावट की निशानदही कर रहे हैं। कुदरती तौर पर ऐसा तब होता है जब आप कारोबार ठीक से नहीं चलाएंगे, लिहाजा चीज़ों को बरकरार रखने की कोशिश करें जैसे वो हैं। कारोबार में कोई नई सरमायाकारी या कोई नया तजर्बा इस माह मुनासिब नहीं होगा। अगर हम मुलाजमत पेशा अफराद की बात करें तो छठे घर का मालिक ज़ोहल ये मुश्तरी के बुर्ज में होगा। ये कदरे साजगार होगा, लेकिन ख़ुद मुश्तरी की पोजीशन इस माह ज़्यादा मजबूत नहीं है, क्योंकि मुश्तरी चांद के बुर्ज में होगा, जो कि गैर ज़रूरी भाग दौड़ और ज़्यादा काम का इशारा दे रहा है। इसका मतलब है कि इस महीने में इन ज़िम्मेदारियों के अलावा जो आप पहले से निभा रहे हैं, आपको कुछ नई ज़िम्मेदारियां भी मिल सकती हैं, लेकिन आपको इस वक्त इन ज़िम्मेदारियों का कोई सिला नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से आपको थकावट या थोड़ा सा चिड़चिड़ापन महसूस हो सकता है। अगर आप मेहनत और एहतियात से काम करें तो नताइज तसल्ली बख्श हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं लियोज़ के फ़िनेंस के बारे में। तो मार्च के माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक अगर हम माली मामलात के बारे में बात करें तो इस महीने में आपके मुनाफे का मालिक अतारत की पोजीशन अच्छी नहीं है। ऐसी सूरत हाल में आमदनी के सिलसिले में तसलसल की कमी हो सकती है। ऐसा ख़ास तौर पर कारोबार करने वाले लोगों के साथ हो सकता है कि कहीं से आने वाला पैसा रुक जाए। इस तरह छोटे इदारों में काम करने वाले अफराद को तनख्वाह की वसूली में कुछ तख़ीर का सामना करना पड़ सकता है। ताहम मुनाफे के घर में मरीख की मुंतकिली आपको साजगार नताइज देने का इशारा दे रही है, यानी मरीख इस कमी को बरकरार रखने की कोशिश करेगा जो अतारत की वजह से हो रही थी, और अपनी सतह पर आपको फ़ायदा पहुंचाना चाहेगा। ऐसी सूरत हाल में कारोबार करने वालों को गैर मुतवक्का तौर पर कुछ फ़वाइद मिल सकते हैं। मुलाजमत पेशा अफराद की तनख्वाहों में मामूली सी ताख़ीर भी हो जाएगी, लेकिन इस ताख़ीर से कोई बड़ा मसला नहीं होगा। मुनाफे के घर के बारे में गुफ्तगू करते हुए हम पहले ही मरकरी की पोजीशन के बारे में बात कर चुके हैं। दौलत के घर का मालिक, क्योंकि आपके नज़दीक अतारत नफ़ा और दौलत दोनों घरों का मालिक है, इसलिए मरकरी बचत के मामलात में भी ज़्यादा मदद फराहम नहीं कर सकेगा। अगरचे ये दूसरे घर में नज़र आएगा, लेकिन दूसरे घर पर राहु, केतु और मरीख जैसे सियारों का बैया वक्त असर बचत के मामले में मुश्किलात पैदा कर सकता है। इन तमाम बातों के बावजूद दौलत का आमिल मुश्तरी मनी घर को देखकर पहले से महफूज शुदा रकम को महफूज रखने में मददगार साबित होगा। इस तरह इस माह यानी मार्च 2025 में आपको माली मामलात में मिले जुले नताइज मिल सकते हैं। आमदनी की राह में कुछ रुकावटें हो सकती हैं, लेकिन रुकावटों के बाद आपको कामयाबियाँ भी ज़रूर मिलेंगी। अगरचे नए सिरे से बचत करने में कुछ दिक्कतें पेश आ सकती हैं, लेकिन आप पुरानी बचाई गई रकम को महफूज रख सकेंगे। अब हम बात करते हैं लियोज़ की हेल्थ के बारे में। तो सेहत के नुक्ता नज़र से मार्च का महीना आपको कदरे कमज़ोर नताइज दे सकता है। महीने के आगाज़ से लेकर 14 मार्च तक सूरज आपके बुर्ज में होगा, 7वें घर में होगा। यहाँ सूरज की पोजीशन अच्छी नहीं समझी जाती। इसके अलावा सूरज ज़ोहल के साथ मिलकर रहेगा। इन दो वजूहात की वजह से आप अपनी सेहत में कुछ उतार चढ़ाव देख सकते हैं। ख़ास तौर पर मौसम की तब्दीली के असरात आप पर देखे जा सकते हैं।
اس کے علاوہ سر درد، بخار جیسی شکایات بھی دیکھی جا سکتی ہیں۔ جسم کے درجہ حرارت میں اتار چڑھاؤ ہو سکتا ہے۔ زحل کی نظر مسلسل چڑھائی پر رہتی ہے، جس کی وجہ سے بھی آپ کے لیے اپنی صحت کا مکمل خیال رکھنا ضروری ہوگا۔ یوگا، ورزش وغیرہ کی مدد لینا انتہائی ضروری ہوگا۔ صحت کے لیے ذمہ دار سیارہ سورج ہے، جو آپ کے برج کے نشان کا مالک ہے۔ چونکہ اس ماہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس لیے یہاں سے بھی ان کی صحت میں کچھ کمزوری کا اشارہ ہے۔ ایسی صورتحال میں مارچ 2025 آپ کی صحت عام طور پر تھوڑی کمزور رہے گی، اسی لیے اس ماہ صحت کے معاملے میں کسی قسم کی لاپرواہی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کے لیے اپنی جسمانی فطرت کے مطابق کھانا کھانا بہت ضروری ہوگا۔ اس کے علاوہ مناسب طرز زندگی اور یوگا، ورزش وغیرہ کی مدد لینا بھی ضروری ہوگا۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی محبت اور شادی شدہ زندگی کے بارے میں۔ اگر ہم مارچ کے مہینے کے لیے آپ کے محبت کے رشتے کی بات کریں تو اس مہینے آپ کے 5ویں گھر کا مالک مشتری کی پوزیشن زیادہ مضبوط نہیں ہے، جس کی وجہ سے کام کے دباؤ یا دیگر وجوہات کی وجہ سے ملنے کے مواقع کم ملیں گے، جس کی وجہ سے آپ کا ساتھی تھوڑا ناراض یا پریشان رہ سکتا ہے۔ اگرچہ مریخ کا پہلو کچھ جھگڑوں کا سبب بن سکتا ہے، لیکن زہرہ تعلقات کو ٹوٹنے سے بچائے گا۔ زہرہ، جو کہ محبت کی علامت ہے، اس مہینے کے 8ویں گھر میں ہوگا اور راہو کے ساتھ بھی ہوگا۔ ایسی صورتحال میں آپ کو جنسی خیالات سے دور رکھنا ضروری ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے آپ کی سماجی ساکھ خراب ہو۔ اور اگر ہم ازدواجی زندگی کی بات کریں تو اس مہینے میں اس معاملے میں احتیاط سے کام لینا ہوگا، خاص طور پر مہینے کے پہلے نصف میں جب زحل اور سورج آپ کے 7ویں گھر میں ہوں گے۔ ایسی صورتحال میں آپ کے درمیان جھگڑا ہو سکتا ہے یا آپ کے شریک حیات کی صحت کمزور رہ سکتی ہے۔ دونوں صورتوں میں آپ کو احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ بھلے ہی مہینے کے دوسرے نصف میں سورج کی پوزیشن بہت اچھی نہ ہو، لیکن اس کا اثر 7ویں گھر سے دور ہو جائے گا، جس کے نتیجے میں آپ سکون کی سانسیں لے سکیں گے، یعنی پرانے جھگڑے اور مسائل حل ہو جائیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں لیوز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ تو مارچ کے ماہانہ زیچہ سال 2025 کے مطابق آپ کو اس ماہ عام طور پر خاندانی معاملات میں ملے جلے نتائج مل سکتے ہیں۔ آپ کے دوسرے گھر کا مالک سیارہ مرکری کمزور ہو جائے گا۔ یہ ایک کمزور نقطہ ہے، لیکن عطارد اپنے گھر یعنی دوسرے گھر کو دیکھے گا۔ یہ ایک سازگار نقطہ ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ خاندانی معاملات میں کچھ لڑائیاں ہو سکتی ہیں، لیکن عطارد اور مشتری کے موافق پہلو ان لڑائیوں کو جلد ختم کرنے کی کوششیں کریں گے۔ ایسی صورتحال میں اگر ایسا لگتا ہے کہ کسی چیز کو غیر ضروری طور پر تناسب سے اڑا دیا جا رہا ہے تو اس گفتگو سے خود ہی دوری کرنا دانشمندی ہوگی۔ دوسرے گھر میں واقع کیتو اور وہاں مریخ کا نظر آنا بھی غصے اور ناراضگی کی نشاندہی کر رہا ہے، یعنی سیاروں کی 2 پوزیشنز آپ کے حق میں ہیں اور 3 پوزیشنز آپ کے خلاف ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نتائج اوسط سے قدرے کمزور ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے آپ کو اپنے خاندان کے افراد کے ساتھ مکمل ہم آہنگی برقرار رکھنے کی مسلسل کوششیں کرنا ہوں گی، تبھی ہم آہنگی حاصل ہوگی۔ اس مہینے میں عموماً بہن بھائیوں کے ساتھ کوئی بڑا جھگڑا نہیں ہوگا، لیکن دوسرے ارکان کے ساتھ تعلقات برقرار رکھنا ضروری ہوگا۔ اس مہینے گھریلو معاملات میں صرف زحل کا پہلو ہی آپ کی مخالفت کر رہا ہے، ورنہ مریخ کی پوزیشن اور مشتری کا پہلو اچھا ہونے کی وجہ سے اس مہینے گھریلو معاملات میں کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہوتا رہے گا۔ مارچ 2025 میں لیوز کے لیے خوش قسمت نمبر 3 اور 7 ہوں گے، جبکہ خوش قسمت رنگ سبز اور براؤن ہوں گے، جو آپ کے لیے مثبت توانائی کا باعث بن سکتے ہیں۔ جبکہ خوش قسمت ڈیٹس 3، 15، 21، 27، 29 اور 31 ہوں گی۔